हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। अक्सर हम लोग सुनते हैं जो डॉक्टर्स पे एक जो बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उनके गलत इंजेक्शन लगने से बच्चे की जान चली गई और लोग डॉक्टर को जो है मसीहा कहने की बजाय कातिल या कसाई डॉक्टर भी कह के बुलाते हैं। इसके पीछे कितनी हकीकत है और ये वजूहात क्या है जिसकी वजह से लोग ये कहते हैं? इसकी इसके लिए मैं आपको कुछ किस्से या कुछ जो वाक़यात मेरे साथ पेश है मैं वो आपसे लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूँगा। मैं जब शुरू-शुरू में ट्रेनिंग के लिए गया चिल्ड्रन हॉस्पिटल तो वहाँ पे मेरे एक दोस्त थे जो कैंसर वार्ड में बच्चे का इलाज कर रहे थे। अब जो बच्चा था वो कैंसर की लास्ट स्टेजेस पे था और जो आपको पता ही है कि बच्चे के जब उन डायग्नोज़ ही बहुत लेट हुआ जिसका इलाज नामुमकिन था, पूरी दुनिया में उसका कोई इलाज नहीं था। अब वालिदैन लेके आए बाद में उन्होंने कहा जी बच्चे को छुट्टी दे दें हम इसको जो है ना एक दम या जो है दरूद पढ़वाने के लिए अपने गाँव ले जाना चाहते हैं। डॉक्टर साहिबान ने उनको बड़ा समझाया कि बच्चे की हालत ऐसी नहीं है, उसका साँस ठीक नहीं है, आप उसको इधर ही रहने दें, यानी कि छुट्टी ना करके जाएँ। क्योंकि जो उसका सिम्प्टोमेटिक इलाज है वो वहाँ पे हॉस्पिटल पे चल रहा था। डॉक्टर्स की जो है जितनी भी राय थी उसको इग्नोर किया और वो बच्चे को ले गए और अगले दिन शाम को वो लेके आए। बच्चा शदीद बुरी हालत में था, इमरजेंसी में वो तशरीफ़ लाया। अब इमरजेंसी में साथ वाले कमरे में मैं भी मौजूद था, जब शोर-शराबा हुआ मैंने वहाँ जाके देखा, तो डॉक्टर सर तोड़ कोशिश कर रहे थे किसी तरीके से उसके साँस को बहाल किया जा सके। उसको उन्होंने मसनूई साँस की नाली डाली, दिल चलाने वाले इंजेक्शन लगाए, बुखार जो उसको बेतहाशा हुआ हुआ था, उसको ख़त्म करने के लिए भी उन्होंने इंजेक्शन लगाए और इवन सीपीआर जो आधे घंटे तक उन्होंने किया, लेकिन बच्चे की जान ना बचाई जा सकी। अब जो पीछे कुछ लोग मौजूद थे, जो गाँव से उनके साथ आए थे, उन्होंने कहा, "जी, ये वाला इंजेक्शन लगने के बाद बचा गया।" वहाँ जो डॉक्टर इस चीज़ को देख रहा था, वो मेरे कोलीग भी थे, मेरे बड़े करीबी दोस्त भी थे, तो उन्होंने उनका गिरबान पकड़ लिया और ये कसाई है, इसने बच्चे की जान ले ली है। ये हमने वो जो है वो शोर-शराबा हो गया, शोर-शराबा सुन के हम भी आए, फिर सारी कहानी का पता चला। 1-2 बुज़ुर्ग थे, हमने उनको समझाया कि आप इस तरीके से ना करें और ये डॉक्टर्स हैं, क्वालिफ़ाइड डॉक्टर्स हैं और आप सबसे बड़े हॉस्पिटल में खड़े हैं। इसी तरीके का एक वाक़या हमारे बड़े सीनियर कोलीग हैं डॉक्टर रिज़वान, उन्होंने भी अपने व्लॉग में बताया कि एक बच्चा जो झटका लगता था, जिस बच्चे को झटके लग रहे थे, एपिलेप्सी का था और वो हॉस्पिटल तशरीफ़ लाया। अब उसको जो है रग नहीं मिल रही थी, रग कोशिश की आईवी लाइन लगे, आईवी लाइन ना लग सकी, तो उन्होंने उसके इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाया। जब इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाया तो बच्चा रिलैक्स हो गया और उसके झटके कंट्रोल में चले गए। तो वहाँ पे जो स्टाफ़ खड़ी थी, उन्होंने कहा कि चलो शुक्र है जो है ना नशे वाला टीका लग गया, बच्चा अब सुकून में आ गया। अब जो डॉक्टर रिज़वान थे उन्होंने कहा कि ये आप क्या कह रही हैं स्टाफ़ जी, नशे वाला टीका तो नहीं लगाया हमने। बात उनकी ठीक थी, वो तो उन्होंने एपिलेप्सी फिट्स कंट्रोल करने वाला टीका लगाया था। लेकिन क्योंकि स्टाफ ने कहा कि मैं अब जो ये लोग करीब आए हैं, इनको मैं कैसे समझाऊँगी ये क्या चीज़ है? तो उन्होंने कहा कि जी मैंने जो है ना ये वाले लफ्ज़ इसलिए बोले। तो डॉक्टर ने कहा नहीं, खुदा ना ख़ास्ता अगर हम इस बच्चे को रिवाइव ना कर पाते, बचा ना पाते और खुदा ना ख़ास्ता फ़ौत हो जाता, तो लोगों ने जाके कहना था डॉक्टरों ने तो नशे वाला टीका लगा के बच्चे की जान ले ली। जो अल्फ़ाज़ होते हैं ये बड़े कीमती होते हैं जो आप वहाँ पे बोल रहे होते हैं। अक्सर हॉस्पिटल्स जो अब ये रवैया बन रहा है डॉक्टर्स के खिलाफ, उसके पीछे मैं थोड़ा-सा हक़ाइक़ पे बात करना चाहूँगा। अक्सर हमने देखा कि अताई डॉक्टर के गलत टीके से। अब अताई अताई डॉक्टर नहीं है, लेकिन हमारे मीडिया हज़रात से मैं माज़रत के साथ कि वो अताई के साथ डॉक्टर का वर्ड यूज़ करते हैं। अताई वो लोग हैं जिन्होंने ना मेडिकल की तालीम हासिल की, ना उन्होंने इमरजेंसी में स्पेशलाइज़ेशन की स्टाफ नर्सेज़ या डॉक्टर्स की तरह, ना उनको पता है कि किस हालत में कौन-सा प्रोसीजर करना है। उसकी एक छोटी-सी मैं आपको एग्ज़ाम्पल दूँगा। हमारे प्रोफ़ेसर साहब हैं, सर्जन हैं, वो बीएचयू पे उनकी ड्यूटी लगी 1970s में। उनके पास एक ऐसा मरीज़ लाया गया जो कार्डियक अरेस्ट में था। उनके पास एक इंजेक्शन पड़ा था, लकीली उनके पास इंजेक्शन पड़ा था। मैं उसका नाम नहीं लूँगा कि लोग वो शुरू हो जाएँगे, ए-टी से शुरू होता है। उन्होंने वो इंजेक्शन जो है उसके दिल पे लगाया और वो मरीज़ बहरहाल किसी तरीके से जो है वो उसकी साँस बहाल हो गई, दिल की धड़कन चल पड़ी, फर्स्ट एड दी और फिर आगे उसको रेफ़र कर दिया, तो बच गया। अब वहाँ पे एक क्वैक था, उसने देखा कि कौन-सा इंजेक्शन है, उसने वो डब्बी से निकाला और जो है उसने याद कर लिया कि यार जब भी कोई बेहोश होने लगे, तो उसको ये आपने लगा देना। अब कुछ दिन बाद वहीं पे एक बच्चा जो है गाँव में एक थोड़ा-सा है कि डॉक्टर के पास वो तब लेके जाते हैं जब जो जो क्वैक्स हैं, जिनको अताई हैं और हमारे जो मीडिया उनको अताई के साथ डॉक्टर लगा के पेश करता है, जिसकी वजह से बड़ा इमेज खराब हो रहा है। उसने वो पूरा टीका वो उसको ब्रेथ होल्डिंग स्पेल्स थे, पूरा टीका उसने दिल पे लगाया, ना डोज़ का ख़्याल रखा और ना ही ये कि किस इंडिकेशन में देना चाहिए। बच्चे की डेथ हो गई। तो कहते कि क्योंकि वो इलाके का ही था, बड़ों ने बीच बचाव कराया और यही चीज़ें आजकल हमारे माशरे पे चल रही हैं। क्योंकि कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है यहाँ पे। जगह-जगह पे अताइयों ने अपने क्लिनिक्स बनाए हुए हैं और वो डॉक्टर के नाम से मशहूर हैं। जहाँ मैं मेरी जॉब लगी वहाँ पे एक किसी ने कहा जी इस नाम का बड़ा डॉक्टर मशहूर है।
میں نے پتہ کیا، نہ وہ ڈاکٹر تھا، نہ وہ فارماسسٹ تھا، نہ وہ اسٹاف نرس تھی، نہ وہ ایل ایچ وی تھی، نہ وہ ڈسپینسر تھا، یعنی کہ اس کو ذرا سا بھی نالج نہیں تھا یہ اس نے کسی زمانے میں کسی فارمیسی کی دکان پہ کام کیا، اور 10 سال کام کرنے کے بعد اس نے دوائیاں سیکھ لی. جب سیکھ لی اس نے اپنا کلینک بنا لیا. 200+ کی او پی ڈی ہے اس کی. تو اسٹیرائڈس کا بے دریغ استعمال ہے اور کسی چیز کا خیال نہیں کیا جا رہا. جب یہاں پہ عطائی ڈاکٹر ایک تھوڑا سا معاشرے میں ڈاکٹرز کے خلاف ایک نفرت بن گئی. حالانکہ اس نفرت کی وجہ یہ ہے کہ بیڈز نہیں ملتے، رش نہیں ہوتا. ایڈمنسٹریشن سے پوچھنے کی بجائے لوگوں نے جو ہے وہ جو ڈیوٹی پہ موجود ڈاکٹرز ہیں ان کو ہی برا بھلا کہنا شروع کر دیا. اور پھر جب میڈیا نے یہ خبریں لگانا شروع کیا عطائی ڈاکٹر، تو پورا جو عوامی ایک رائے بن گئی کہ جو ڈاکٹرز ہیں وہ اوور آل ہی خراب ہیں. اسی طریقے سے ایک چھوٹی سی ایگزامپل میں دوں گا. جب کووڈ آیا اور وہ انجیکشنز لگنا شروع ہوئے، آپ کو یاد ہوگا جب کووڈ میں شروع میں ڈیڈ باڈیز کو خود ہی گورنمنٹ دفناتی تھی، تو ایک بڑی مشہور ہو گئی تھی ڈاکٹرز جو ہیں امریکہ سے ڈالر میں پیسے کما رہے ہیں. 4 سال 5 سال گزر گئے، کووڈ ختم ہو گیا، کہاں ہیں وہ پیسے جو ڈاکٹروں کو مل رہے تھے. لیکن یہ جو رویہ تھا اس نے بتایا کہ ہماری عوام ڈاکٹرز کے بارے میں کیا سوچتی ہے، کتنی نفرت ان کے دلوں میں گھول دی گئی ہے. اور وہ جو رویہ ہے وہ سارا یہ ان باتوں کی صورت میں ہمارے سامنے آتا ہے. تو اس میں قصور ہمارا بھی ہے. اس کا نیگیٹو امپیکٹ کیا ہوا؟ نیگیٹو امپیکٹ یہ ہوا، قصور ہاسپٹل میں کوئی بھی پیشنٹ بہت زیادہ سک ہوتا ہے اور لوگ جو ہیں مارنے کے لیے وہاں لوکل ڈاکٹرز کے پاس آ جاتے ہیں. وہ کہہ دیتے ہیں اینو اے نہیں بجدا، اینو تسی لاہور چک جاؤ. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے لئیے کوٹو کے سارے، مظفر گڑھ کے سارے پیشنٹ ملتان آ رہے ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ اس پیشنٹ کی یہاں ڈیتھ ہوئی تو یہ لوگ ہمارے اوپر الزام لگا دیں گے کہ یہ جو آخری ٹیکہ لگا یہی جو ہے نا قاتل ٹیکہ تھا، اس نے ڈاکٹر نے جان بوجھ کے بچے کو مارا ہے. اسی کی ایک اور مثال جو ہم نے دیکھی، لاہور چلڈرن ہاسپٹل لاہور میں ڈاکٹر صاحب کو جب تشدد کا نشانہ بنایا گیا، وہ بھی بچے کو خسرے کی بیماری تھی، میزلز ہوا یہ تھا کہ ان کے والدین نے بچپن میں اس کو ویکسینیشن نہیں کروائی اور وہ ایک دماغی بیماری میں مبتلا ہوا جس کو ایس ایس پی کہتے ہیں، جو لا علاج ہے، پوری دنیا میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اور جب الٹیمیٹلی اس کی ڈیتھ ہوئی تو ماں باپ کو اندازہ تھا، لیکن خالہ نے آ کے شور مچا دیا، جی یہ ٹیکے مار کے اس بچے کو مارا گیا اور ڈاکٹر دیکھ نہیں رہے تھے، اور انہوں نے زود کوب کیا. تو اس سارے رویوں کا جو نیگیٹو امپیکٹ ہے وہ میرے پہ یا کسی اور پہ نہیں، آپ لوگوں پہ پڑ رہا ہے. آپ کی جو امیر ہیں حضرات، جو آپ کے ایم این ایز ایم پی ایز ہیں، ان کی فیملیز پرائیویٹ جاتی ہیں لندن جا کے، وہاں جا کے علاج کراتے ہیں. آپ اور میں نے ہی یعنی گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جانا ہے. ہاں اوور برڈن ہے یہ ہاسپٹل، بہت سہولیات نہیں ہیں اتنی، اور لاکھوں میں شاید کوئی غلطی کوئی انجیکشن کی لگ بھی جائے، لیکن وہ پرسکرائب غلط نہیں ہوتا، غلط کوئی الرجک ریئیکشن کی وجہ سے مسئلہ مسائل ہو بھی سکتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا، کوئی بھی آپ چیز جسم میں داخل کریں گے باہر سے تو وہ کوئی بھی الرجک ریئیکشن کر سکتی ہے. تو یہ رویے جو ہیں ہمیں ٹھیک کرنے پڑیں گے اور مل جل کے ایک کمیونٹی کے طور پہ ہمیں ساتھ رہنا پڑے گا. کسی پہ اس طریقے سے الزام دینا، اور اس الزام کا سب سے زیادہ جو افیکٹ ہے وہ عام پبلک پہ ہوتا ہے. عام پبلک پہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر حضرات جو کسی بھی سیریس پیشنٹ کو پھر وہ ہاتھ بھی نہیں لگاتے. وہ کہتے ہیں جی آپ جو ہے نا توسا شریف سے اس کو ملتان لے کے جائیں 3 گھنٹے کا سفر کر کے، یا گجرانوالا سے آپ کو کہتے ہیں جی آپ اس کو لاہور لے کے جائیں ٹرشری کیئر ہاسپٹل 2 گھنٹے کا سفر کر کے، جہاں وہ 2 گھنٹے قیمتی جس پہ اس بچے کو اس بڑے کی زندگی بچائی جا سکتی تھی. تو یہ چیزیں میرے سامنے آئیں تو میں نے سوچا کہ اپنی جو ہے ہماری آڈینس ہے ان کے ساتھ شیئر کی جائے. ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں کسی بات پہ، لیکن یہ کہہ دینا کہ ڈاکٹرز جان بوجھ کے ہیں کسائی بن گئے ہیں، کسائی بالکل بھی نہیں ہے. کسائی کون ہوتا ہے؟ جو آپ کو لوٹتا ہے. ڈاکٹر کیا کرتے ہیں؟ جو گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جاب دے رہے ہیں وہ اسی طریقے سے دے رہے ہیں جس طرح اسکول میں ٹیچرز دے رہے ہیں، یا آپ کے جو باقی محکمے ہیں وہ جاب دے رہے ہیں، ریلوے والے دے رہے ہیں. اوپر نیچے ہے، مسئلے مسائل ہیں، ہاسپٹل کم ہونے کی وجہ سے، رش کی وجہ سے آپ لوگ کہہ سکتے ہیں، لیکن ان کو الزام دینا یا ان کو ایک نام ہی اس طریقے سے مشہور کر دینا، اور اس کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ جب لوگ جتھے کا جتھا لے کے آتے ہیں وہ آگے ریفر ہوتا ہے پیشنٹ، اور وہ جو 2 گھنٹے قیمتی تھے اس کی جان بچانے والے وہ ضائع ہو جاتے ہیں. تو اپنے جو ڈاکٹرز ہیں وہ آپ کے اندر سے ہی نکلے ہیں. میں کل پرسوں ہم یہی ایک محلے کے تھے، کوئی ڈاکٹر بن گیا، کوئی انجینئر بن گیا، کوئی ٹیچر بن گیا، کسی نے بزنس کر لیا. تو اس ویڈیو کے توسط سے آپ لوگوں کے ساتھ یہی ہے کہ ایک بھائی چارہ، ایک رواداری، اور یہ جو ایک نیگیٹو امپیکٹ، اتنا نیگیٹو امپیکٹ اور اتنے غلط الفاظ جو استعمال کیے جاتے ہیں اس سے اجتناب کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے کوئی اپنے پوائنٹس اگر آپ لوگ شیئر کرنا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں، تو اس پہ ایک اچھی ڈسکشن، ہیلدی ڈسکشن ہونی چاہیے. بہت شکریہ آپ کا.